अपोलोजाइज कि ये मुबारकबाद थोड़ा लेट हो गई, क्योंकि ज़ाहिर बात है जश्न सादिक़ैन की वो प्रेपरेशंस और फिर मौला के लिहाज से खुशी मनाना, उसमें कुछ टाइम लग जाता है बंदे का। असली शिया फिर वही है जो आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशी में खुश हो और उनके गम में गमगीन हो, चाहे वो गम ईद फितर या ईद अज़हा के मौके ही पर क्यों ना आए। हम ऐसी ईद नहीं मनाते, हम वही दिन ईद का मानते हैं जो आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिहाज से हो। सामईन गिरामी क़द्र, मैंने एक चीज़ बहुत ज़्यादा रियलाइज़ की है, वो ये, पूरी तारीख़ शीयत में इतना अहदीस अहले बैत सलावतुल्लाह अलैहिम अजमाइन से मुतनफ़िर कोई भी नहीं हुआ था जितना आज खुद शिया हो चुके हैं। और ये बहुत ही अफसोस का मकाम है, ख़ासकर उन मामलात से कि जहाँ मारफत का फ़क़दान है। मारफत बहुत कम है इस वक्त शियों के अंदर। अभी तो बहुत से ऐसे लोग हैं जिनका ये अकीदा है कि जो बग़ैर मारफत इमाम वक्त मर गया वो सुफियानी काफिरों की मौत मरा, लेकिन उन्हें मारफत की तारीफ़ का ही नहीं पता कि मासूम ने मारफत की तारीफ़ क्या किया, मासूम ने मारफत के दर्जात कितने बताए हैं। ये एक बहुत ही अजीब मरहला इस वक्त चल रहा है। लेकिन जब वलीउल असर सल्लल्लाहु अलैहि की ज़ात गिरामिया क़द्र का मुतालिया किया जाए, किताबों को खंगाला जाए, तो पता चलता है कि इस तरह की चीज़ें क़ब्ल ज़हूर साहिबुज़्ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि होनी थी। वहाँ पर फिर दिल को थोड़ी तसल्ली मिलती है कि अगर ये मेरे मौला के आने की अलामात हैं तो बिस्मिल्लाह। खैर, एक बात को मैं क्लियर कर दूँ कि मेरा चाहे कोई भी हो, कोई तकलीदी है, कोई नासबी है, कोई जिस मर्जी तबके से ताल्लुक़ रखता है, या चाहे ये हजरत जिनसे आजकल हमारा निज़ाह चल रहा है वो इनकी तरह का मुनकर हदीस और मुनकर मारफत आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या गुस्ताख अहले बैत व असहाब अहले बैत हो सल्लल्लाहु अलैहि अजमाइन। मेरा किसी से कोई ज़ाती फड्डा नहीं, किसी से कोई ज़ाती झगड़ा नहीं है। ये जंग मकतब अहले बैत सल्लल्लाहु अलैहि अजमाइन के दिफा की जंग है। मारफत अहले बैत सल्लल्लाहु अलैहि अजमाइन के लिहाज से जो बातें फिटन आती हैं उनके दिफा की जंग है, अकायद हक्का के दिफा की जंग है। मैं अगर चाहता, मेरे पास दर्जनों पॉपअप्स, कई मैसेजेस, व्हाट्सएप रिकॉर्डिंग्स, ऑन मोबाइल कॉल रिकॉर्डिंग्स, फेसबुक मैसेजेस, पॉपअप्स, चैट्स, ईमेल्स दर्जनों की हिसाब से मौजूद हैं, जहां इन हजरत से ताल्लुक़ रखने वाले इनके ऑपरेटर्स, मोमिनीन और दीगर लोगों ने बाकायदा इन पर तबर्रा किया, इनसे ऐलान बरात किया और वाज़े अल्फाज में किया हजरत का नाम ले लेकर। लेकिन चूंकि मेरा उनसे वादा और मौला अली को हाजिर नाजिर जान के सल्लल्लाहु अलैहि मैंने वादा किया था कि मैं उनके नाम कभी भी नहीं लूंगा, लिहाजा मैं नहीं ले सकता। वरना अगर ज़ातियात के मामलात होते तो मौलवी अय्यारी साहब, जैसा कि मैंने पहले गुजारिश की थी, अब भी करूंगा, मैं आपको नंगा करके भेजता। खैर सामीन, आज की जो वीडियो है इंतहाई घटिया किस्म का इल्ज़ाम अहले बैत सल्लल्लाहु अलैहि अजमाइन पर लगाया गया। पहले तो वो हजरत की ज़रा आप वीडियो देखें, उसके बाद इंशाअल्लाह तबारक व तआला इनकी दी गई दलील का भी हम कड़ाका निकालेंगे और इनका भी निकालेंगे। ये हदीस है मेरे मोहतरम नाज़रीन, ये इख्तियार मारिफत रिजाल अल मारूफ बिरिजाल अल कशी है, छपी है ये इंतशारात आसार अल-अल्लामा अल-मुस्तफ़वी ईरान में छपी है। यहाँ पे सफ़र नंबर 386 है, हदीस नंबर 711 है। यहाँ पर मेरे मोहतरम नाज़रीन ये हदीस है कि यहाँ पर मुअल्ला इब्न खुनैस की जब शहादत हुई है तो उस वक्त मदीना का जो गवर्नर था उसके साथ बातचीत हुई इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने। उसने इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम पे इस तरह एतराज़ किया, व अंत क़द अतैत ज़ंबन ला यग़फ़िरुहु अल्लाहु लक। ए जाफर सादिक सलामुल्लाह अलैह, आपने एक ऐसी गुनाह किया जिसको अल्लाह कभी माफ नहीं करेगा। क़ाल वमा ज़ालिका ज़ंब वमा ज़ाका ज़ंब, इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कौन सी गुनाह है कि मैंने किया अल्लाह उसको कभी माफ नहीं करेगा। क़ाल ज़व्वजत इब्नतका फुलानन अल-उमवी, आपने अपनी बेटी को फलानी उमवी से, बनी उमैया के आदमी से तुमने अपनी बेटी की शादी कराई है। क़ाल इन कुन्तु ज़व्वजतु फुलानन अल-उमवी फ़क़द ज़व्वज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस्मान वली बिरसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसवा। उन्होंने फरमाया कि अगर मैंने किया है बनी उमैया को रिश्ता दिया तो रसूल ने भी दिया था, पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी किया था। तो इसमें इनकी बात सही है तैवर भाई की ऑस्ट्रेलिया से।
اس حدیث میں واضح طور پر ہے کہ امام جعفر صادق علیہ السلام نے اپنے بیٹی کا رشتہ بنی امیہ میں دیا تھا، بنی امیہ میں دیا تھا. اور بنی امیہ اس طرح نہیں تھا کہ سب وہ کٹر ناصبی تھے، بنی امیہ میں شیعہ بھی تھے، بنی امیہ میں بڑے مولائی لوگ بھی تھے. جی سامعین گرامی قدر، لا حول ولا قوت الا باللہ. سامعین گرامی قدر، ذرا پہلے تو ہم اس روایت پر بات کر لیں، اس کے بعد عقلاً مجھے کچھ دلائل دینے ہیں الزامی طور پر، تاکہ حضرت کو ذرا سیکھ ملے کہ یہ کیا باتیں کرتے ہیں. یہ الاختیار معرفت الرجال میرے پاس موجود ہے، شیخ الطائفہ شیخ ابو جعفر طوسی رضوان اللہ تعالی علیہ کی. اس میں سے معلّہ بن خنیس سلام اللہ تعالی علیہ کی چیپٹر میں سے صفحہ نمبر 445 میں حدیث نمبر 711 جو حضرت نے یہ پیش کی ہے، مولا جعفر صادق صلوات اللہ علیہ کے اوپر جو یہاں پر الزام عائد کیا گیا، نعوذ باللہ من ذالک، زوجت ابنتک فلانا الاموی، استغفر اللہ، آپ نے اپنی پتہ نہیں کون سی بیٹی کا فلاں اموی کے ساتھ رشتہ کر دیا ہے. اور آگے پھر امام کا کہنا ہے کہ وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کیا تھا تو میں نے کر دیا، تو کیا بات ہے، نعوذ باللہ من ذالک. اللہ اکبر. سامعین گرامی قدر، میں اس چالاک مولوی کو صرف ایک ہی بات کہوں گا، بھائی تمہیں اگر لگتا ہے کہ یہ روایت، پہلے تو میں اس روایت پہ تبصرہ کر رہا ہوں، اس کے بعد میں ذرا جواب دیتا ہوں. یہ روایت اگر اتنی ہی مستحکم چیز ہے، اتنی مستند دلیل ہے سید زادی کا غیر سید سے نکاح جائز کرنے کی، نعوذ باللہ من ذالک، تم نے مناظرے میں کیوں نہیں پیش کی؟ تم نے مناظرے میں کیوں نہیں پیش کی؟ کیونکہ تمہیں پتا تھا کہ جس طرح باقی دلائل کا میں نے کڑاکا نکال کے رکھ دیا تھا، تمہاری اس دلیل کا بھی میں نے کخ نہیں چھوڑنا تھا، ماشاءاللہ اس کا بھی کخ نہیں چھوڑنا تھا، یہ بھی فارغ تھی. دوسرا، سامعین گرامی قدر، یہ جو کتاب ہے اس کا موضوع کیا ہے؟ رجال. یہ اسماء الرجال کے اوپر لکھی گئی کتاب ہے. میں کہتا ہوں بھائی تم نے مناظرے میں درجنوں جگہ جو اس کتاب کا منہج ہے اس کو رد کیا ہے. جب تم ایک کتاب کے منہج کو تسلیم ہی نہیں کرتے، جس منہج کے تحت تصحیح و تضعیف اور روات و حدیث کا معاملہ چلتا ہے، تو اس کتاب سے روایت پڑھ کر استدلال کیوں کر رہے ہو؟ کیوں کر رہے ہو؟ جب تم ایک کتاب کو آن ہی نہیں کرتے، اس کے منہج ہی کو تسلیم نہیں کرتے، پھر اس کتاب سے عبارتیں کیوں پڑھ رہے ہو؟ پہلی بات. دوسری بات، یہ میں صرف اس کی بونگیاں دکھا رہا ہوں کہ یہ کتنا بڑا مکر جانے والا انسان ہے. مقصر تو ہے، فراری بھی ایک نمبر کا ماشاءاللہ. دوسری سب سے زیادہ حامل اہمیت بات، سامعین گرامی قدر، یہ جو روایت حضرت نے پیش کی ہے، سند کو تو چھوڑ ہی دیں، کیونکہ روایت جو اہل علم طبقہ ہے، جو اصول حدیث جانتا ہے، وہ اس بات سے بالکل بھی کسی قسم کا کوئی نیگیٹو پرسپیکٹو نہیں لے گا. روایت کو پرکھنے کے جو اصول ہیں، سند حدیث، متن حدیث اور درایت حدیث، اس کے لحاظ سے میں بات کر رہا ہوں. اس روایت کے سند کو تو چھوڑ دیں، اس کے متن پر ہی اگر آپ گفتگو کر لیں، فلاں، میں صرف اتنا پوچھوں گا، مولوی عیاری صاحب، آپ کے پاس صاحب الزمان صلوات اللہ علیہ کی ظاہری حکومت قائم ہونے تک کا ٹائم ہے، یہ فلاں کون ہے؟ کون سی بیٹی؟ مولا جعفر صادق صلوات اللہ علیہ کی کون سی بیٹی؟ اور وہ اموی شخص کون تھا؟ آگے سے جو حضرت نے تعویل کی تھی مجھے دکھانے کی ضرورت نہیں، میں خود اس کا قائل تھا کہ بنی امیہ میں مومنین بھی تھے بنی امیہ میں. میں نے کب انکار کیا کہ بنی امیہ میں صرف ناصبی تھے، مومنین نہیں تھے؟ نعوذ باللہ. سب سے بڑی دلیل، یزید کا اپنا بیٹا، وہ عاشق حیدر کرار نکلا تھا، یزید کا سگا بیٹا، اور یزید کی سگی بیٹی بھی کتب مقاتل بھری پڑی ہیں. ابھی میرا موضوع کربلا نہیں ہے، ورنہ میں دلائل دیتا اس پر. بالکل بنی امیہ میں مومنین بھی تھے، لیکن اس پر بھی ایک ذرا میرے سے آپ پھکی لے لیں. حضرت، آپ کو بنی امیہ کے مومنین تو نظر آ گئے، آپ کو ابو بصیر نظر نہ آیا، آپ کو زرارہ نظر نہ آیا، آپ کو آبان نظر نہ آیا، آپ کو قاسم بن برید نظر نہ آیا، آپ کو ہشام بن حکم نظر نہ آیا. اور جب مولا جعفر صادق صلوات اللہ علیہ کے اتنے مقرب اصحاب، مولا کے اتنے پیارے اصحاب موجود تھے مولا کی بارگاہ میں، مولا کے گرد و نواح میں، تو مولا کو بنی امیہ سے ایک مومن ڈھونڈ کے اس کے ساتھ شادی کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ مان لیا، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، یہ روایت کے جعلی ہونے کے ثبوت میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. ایک حلی طور پہ، ایک سیدھی بات، الزامی طور پہ اگر اسے دیکھا تو اس روایت کے متن میں اتنی قباحتیں ہیں. اور چلو مان لیا، ٹھیک ہے، نعوذ باللہ، ٹھیک ہے جی، مولا نے انتخاب کر لیا، بنی امیہ سے سب کچھ ہو گیا، یہ ہے وہ ہے، ٹھیک، نام بتا دو.
उस दूल्हे राजा का हमें सिर्फ नाम बता दो जिसके साथ नाउजुबिल्ला ये सारी कहानी डली है, मुझे नाम तो बताओ। चलो मौला की उस दुख्तर आलिया का नाम बता दो हमें, कौन सी बेटी, कौन सा दामाद। इस तरह मसाइल हल होते हैं, इस तरह से इबारतें पेश करके मसाइल हल करते हैं। खुदा के बंदे, कोई तुम्हारे अंदर शर्म नाम की चीज है? इस तरह मसाइल हल होते हैं। खैर आगे से मिसाल दिए जी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी बनी उमैया में कर दी, उस्मान इब्न अफ़ान के साथ कर दी थी। अच्छा ठीक है, मैं अब जो भी अपने आप को शिया कहता है और इस गंद के अंदर फंसा हुआ कि सैयदजादी गैर सैयद से जायज है, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 4 बेटियां, मैं उन्हें टाइम दे रहा हूं वलीउल असर सल्लल्लाहु अलैहि की हुकूमत तक का, क्योंकि हुकूमत में तो मौला की गर्दनें उतरनी है, इनके चेहरों पे पड़ी हुई शियत की नकाब उतर जाएगी, मौला ने इनकी वहाबियत निकाल के पूरी दुनिया को दिखानी है। मेरे मौला के आने से पहले मुझे सिर्फ एक काम करके दिखा दो। बड़ा प्यार करते हो ना अहले बैत से, नाम ने आज प्यार, बहुत प्यार करते हो, बड़ी उनकी हर बोंगी को नाउजुबिल्ला मिन जालिक अहदीस अहले बैत बना देते हो, नाउजुबिल्ला मिन जालिक, बड़ी उनकी हिमायत करते हो ना, बड़ा प्यार करते हो आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, मारफत से आ रही, उसूल हदीस से आ रही। चलो मुझे एक काम करके दिखा दो, जरा सुन्नत मासूम पे तो अमल करो। जो कहते हैं रसूल की 4 बेटियां, अपनी भी कोई 2 बेटियां मुझे कुफार के अक़द में दे के दिखाएं। और जो कहते हैं गैर सैयद से सैयदजादी का जायज है निकाह, नाउजुबिल्ला मिन जालिक, वो अपनी भी किसी बेटी को किसी नासबी के घर में दें, किसी मोमिन को ही दे दें, किसी नासबी के घर में दें। आटे दाल का भाव वहीं पता चल जाएगा कितना के प्यार है और कितनी मोहब्बत है। बहरहाल जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 4 बेटियां मानते हैं, मैं उन सब को चैलेंज कर रहा हूं, अपनी धी के लिए भी कोई पंडित लबो, कलमा को हमें नहीं देनी, काफिर में दो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अगर वो सगी बेटियां थी, ये हमारा अकीदा है कि रसूल की 4 बेटियां थी, लेकिन 3 सगी नहीं थी। सैयदा सल्लल्लाहु अलैहा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की असली सुलभी सगी बेटी थी, वो 3 रबाइब थी, और इस पर दर्जनों दफा हम दलाइल दे चुके हैं, कई दफा दलाइल दे चुके हैं और कई दलाइल दे चुके हैं। अहादीस अहले बैत से इशारे छोड़े हमने, अस्मा और रिजाल की कुतुब से, तारीख की कुतुब से, मनाकिब की कुतुब से, सैयर की कुतुब से दर्जनों दलाइल मौजूद हैं, इस पर मुनाजरे बाकायदा हो चुके हैं इस पर, लेकिन नहीं, जहां नहीं मानने पे ना वहां बकवास करनी है। ठीक है, फिर अपनी भी धी किसी पंडित के साथ ब्याह के दिखाओ मुझे, वहीं पता चल जाएगा कितने पानी में हो। खैर सामीन गिरामी कद्र, ये जो किताब है ये बजाते खुद रिजालुल कशी नहीं है, ये शरह रिजाल कशी है। मैं 1000 दफा इस जाहिल को बता चुका हूं, असली किताब रिजालुल कशी, इसके अंदर वो रिवायत आई थी, वो चूंकि रिजालुल कशी में है तो वो अजरिस शेख तूसी ने आल इख्तियार में भी नकल कर दी। रिजालुल कशी के बारे में एक बात वाज़ेह कर दूं, इस पर दर्जनों दलाइल मौजूद हैं। इंशाअल्लाह तबारक व तआला बालिहाज़ रिजालुल कशी हमारी अलग से बहुत जल्द वीडियो आएगी, जिसमें रिजालुल कशी किताब के लिहाज से और दीगर जो हमारी कुतुब अस्मा और रिजाल हैं उनके लिहाज से हम बात करेंगे। लेकिन पहले मैं जरा एक पॉइंट की तरफ आपको ले आऊं। ये जो हजरत हमारे सामने बैठे हुए हैं, अब ये सबसे पहले ये, और खास तौर पर मुकस्सरीन को भी मैं फकी दे दूं, ये कहेंगे जी मतलन आपने कबाहत दिखा दी, लेकिन इसके झूठे होने पे क्या दलील है और इस पे क्या दलील है। खासकर मुकस्सरीन वो सबसे पहले आएंगे, तकलीदी टोला, ये उसूली जो है माशाल्लाह जिनकी मुनाजरों से जान जाती है, ये फिर सामने आएंगे और सबसे आगे ये कहेंगे जी देखें जी मतन की कबाहत तो दिखा दी, मतन का इनकम्प्लीट होना तो दिखा दिया, लेकिन इस पर क्या दलील है कि ये झूठी हदीस है। तो भाई एक नहीं, मेरे मौला जाफर सादिक सल्लल्लाहु अलैहि के दौर में मेरे मौला पर बहुत ही झूठी हदीस बांधी गई थी। आओ तुम्हारी किताब दिखाता हूं, ये जी इनकी हुज्जतुल इस्लाम अली नसीरी साहब की किताब उलूम हदीस का तारुफ उसूली हजरात की, सफा नंबर 134, यहां पर बिल्कुल वाज़े अल्फाज में मौजूद है। 2री सदी के आगाज तक तदवीन हदीस में ताखीर होने की वजह से बेपनाह झूठी रिवायात घड़ी गई और झूठ घड़ने का दरवाजा खुला रहा, यहां तक कि झूठी रिवायात की तादाद हजारों तक जा पहुंची और बहुत सी झूठी हदीस पूरे आलम इस्लाम के मुसलमानों की निगारशात में दर आई। ठीक है जी, झूठी हदीस बिल्कुल मैं कहता हूं दबंग स्टाइल में दुश्मनाने वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फैलाना शुरू कर दी थी। सामीन गिरामी कद्र, और सबसे बढ़कर बात, जब हम इन झूठी रिवायात को रद्द करते हैं तो मौलवी अय्यारी साहब को फिर वो इल्मी हैजा लग जाता है, उल्टियां आना शुरू हो जाती हैं। हम रद्द करते हैं अखबारी मुहद्दिसीन और मुहद्दिसीन के बारे में,
ہم اخباری محدثین کے منہج کو لے کے چلتے ہیں, اخباری محدثین کے دلائل دے کر رد کرتے ہیں, اخباری محدثین پیش کرتے ہیں, اور یہ حضرت وہاں پہ کہتے ہیں اور نہیں بھائی ان کی ذاتی رائے ہے, جبکہ اتنا نہیں پتا اسماء الرجال کی کتابوں میں تقلید نہیں تحقیق چلتی ہے. ایک محدث ایک راوی کے بارے میں جب تحقیق کرتا ہے, محدث مجتہد کی بات نہیں کر رہا, وہ پہلے اس راوی کی اسنادی حیثیت دیکھتا ہے, اس کی بیان کردہ روایات کے متون کو قرآن کے موافقت کے مطابق ڈھال کر دیکھتا ہے, پھر باقی احادیث اہل بیت صلی اللہ علیہ مجمعین کو اس کے سامنے رکھ کر دیکھتا ہے. اس پر انشاءاللہ تبارک و تعالی رجال الکشی والے ایپیسوڈ میں ہم تفصیل سے بات کریں گے کہ کس طرح اس راوی کا ضعف باقاعدہ آ کے سامنے بیٹھتا ہے. میں تمہاری طرح نہیں ہوں کہ بات کر جو اور دلیل ہی نہ ہو, جس طرح حضرت نے مناظرے کے دوران کیا تھا. اجماع ہے لیکن دلیل نہیں ہے, اختلاف الفاظ سے روایت پر اثر نہیں پڑتا لیکن دلیل نہیں ہے. خیر, ہم نے دوران مناظرہ بھی پیش کی تھی. اب دوبارہ نمونے کے طور پہ علامہ مجلسی رضوان اللہ علیہ کی کتاب یہ وجیزہ, علامہ مجلسی رضوان اللہ تعالی علیہ جیسی ذات کو رد کر کے نعوذ باللہ من ذالک, یہ حضرت جو میرے سامنے اصول پیش کر رہے تھے ضعیف جمع ضعیف جمع ضعیف از اکول ٹو صحیح, وہ کون سا اصول تھا؟ مقدمہ ابن صلاح کا. میں نے مناظرے میں اس سے کہا تھا کہ مقدمہ ابن صلاح والی عبارتیں پیش نہ کر, میں شیعہ ہوں, میں اثنا عشری اخباری شیعہ ہوں, میرے سامنے ابن صلاح یہ اہل سنت کی کتاب ہے, میرے سامنے اس کے اصول و ضوابط پیش نہ کر. میں نے تیرے سامنے پیش کی ہے باقر مجلسی رضوان اللہ علیہ کی کتاب. باقر مجلسی جیسی رئیس المحدثین ذات کو رد کر کے نعوذ باللہ من ذالک ابن صلاح والی عبارتیں میرے سامنے پیش کر رہے ہیں حضرت اپنے عقائد کو ٹھیک کرنے کے لیے. اور ایک اور پھکی لیتے جائیں جی مولوی عیاری صاحب, یہ جو کتاب ہے یہ الاختیار معرفت الرجال, یہ رجال کشی کی شرح, یا سادہ رجال کشی کو بھی پکڑ لو جو سادہ یہ رجال الکشی ہے, کیا ان کتابوں میں جناب زرارہ کے خلاف روایات نہیں ہیں, امام مجتبیٰ کے خلاف روایات نہیں ہیں, امیر المومنین کے خلاف روایات نہیں ہیں؟ کیا ان کتابوں میں اہل بیت کے خلاف روایات نہیں آئیں؟ آئی ہیں, بالکل آئی ہیں. اصحاب اہل بیت کے خلاف روایات نہیں آئیں؟ بالکل آئی ہیں. تو ان کو کیوں نہیں مانتے؟ ان کو بھی مانو نا. وہاں پر سب سے پہلے حضرت کہیں گے وہ جی تقیہ کے لحاظ سے تھا, تقیتاً معصوم نے کہا تھا کہ ایسا نہیں کرنا, معصوم نے وہاں پہ ان کی جان بچانے کے لیے کہا تھا یہ ہے وہ ہے اور سو آن. جبکہ ہم کہتے ہیں وہ تقیہ پر محمول کی ہی نہیں جا سکتی, ان کے سند متن دونوں میں قباحتیں موجود ہیں, وہ روایتیں صحیح ہیں ہی نہیں. تقیتاً روایات وہ بیان کی جاتی ہیں جن کی اسناد میں قوت ہو, جن کے متن میں مقاومت ہو. یہ ہر روایت کو اٹھا کے تقیہ, یعنی کہ اس بندے کا سرے سے کوئی اصول حدیث سے لینا دینا ہی نہیں ہے. میں منہج تصحیح و تضعیف اخباریین کی بات کر رہا ہوں, اصول کی تو میں بات نہیں کر رہا. خیر, تو سامعین گرامی قدر اس طرح کی روایات جو رجال الکشی میں آئی ہیں ان کی تلافی میں باقاعدہ یہ کتاب آئی تھی رجال النجاشی, سرکار نجاشی رضوان اللہ تعالی علیہ کی. یہ ان کی تلافی میں آئی ہے, ان روایات کی تردید کے لحاظ سے یہ کتاب منظر عام پہ آئی تھی, کیونکہ سرکار نجاشی رضوان اللہ تعالی علیہ نے نہ صرف ایک تو ہوتا ہے محدث لکھ کر تردید کرتا ہے, لکھ کر, آقا نجاشی رضی اللہ تعالی عنہ نے ان روایات کو لکھا ہی نہیں, وہ اس قابل ہی نہیں سمجھ رہے تھے کہ ان روایات کو نقل بھی کیا جائے, اس درجے کی مردود روایتیں تھیں وہ ساری. یہ حال ہے جی ان کا. یہ ایک دلیل ہے رجال کشی, حالانکہ سرکار کشی رضوان اللہ تعالی علیہ بذات خود ثقہ ہیں, لیکن ان کی کتابوں میں غلط روایات ہیں. پوری کتاب کو ہم رد نہیں کرتے, رجال الکشی کی کئی روایات ہیں جو حسن سند کے ساتھ ہیں, کچھ صحیح سند کے ساتھ ہیں, پوری کتاب معاذ اللہ نہیں. اور یہ بچہ جانتا ہے کہ ہر کتاب کی ہر روایت نہ تو صحیح ہوتی ہے نہ بالکل ہی مردود ہوتی ہے, ان میں رتب و یابس ہوتا ہے, ان میں صحیح غلط ساری مکسڈ اپ ہوتی ہیں. یہ محقق کا کام ہوتا ہے کہ تحقیق کر کے روایت کو سامنے لے کے آئے. اللہ جانے اب عمر کے اس حصے میں اس نے آگے میرے سے اگر اصول حدیث سیکھنے ہیں تو پھر میں کیا کر سکتا ہوں. اور یہ دوسروں کو تانا دیتے ہیں جی فلاں کو قرآن نہیں پڑھنا آتا, فلاں کو حدیث نہیں پڑھنا آتی. سبحان اللہ, جبکہ خود کو متن حدیث کی مقاومت کا ہی نہیں پتا, اس کی قوت کا نہیں پتا کہ اس کے اندر اسٹریٹجی کس طرح پٹ اپ کی جاتی ہے. سامعین جواب بہت سارے ہیں, وقت بہت کم ہے. میں ابھی بھی کہوں گا اپنے عقائد کی حفاظت کریں, معرفت اہل بیت صلوات اللہ علیہ مجمعین کی طرف اپنے عقیدوں کو راغب کریں. اس سے پہلے کہ معاملہ گڑبڑ ہو جائے اپنے عقائد کی خدا را حفاظت کریں. میرے پاس کہنے کو اور کچھ نہیں ہے, باقی اللہ ہی مالک ہے بھائی. جس نے
حق پر آنا ہے، اس نے ایک دلیل سے بھی آگے جس نے اڑے رہنا ہے، پھر وہ جانے ذوالفقار قائم آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم جانے، مجھے کیا لگے، میری طرف سے جاؤ بھاڑ میں.